इन्नहु कान कुल्लमा नशरत तवराता व नज़रा इला इसम मोहम्मद, निज़ाम जिसके तहत हमारी बेटियां आज सिग्नों पे खड़ा होकर भीख मांगती हैं। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब दुनिया में तशरीफ़ ले आए थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेटियों के सरों पर चादर डाली थी। हातम ताई की बेटी जब आई थी उसके सर पे तो चादर डाली थी। हमें इस चीज़ पर फ़ख्र होना चाहिए, हम उस नबी के उम्मती हैं कि जिस नबी के लिए हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जो ख़ुद नबी थे उन्होंने ख्वाहिश का इज़हार किया। कहा जाए तो हम 18-18 घंटे करने के लिए तैयार है। क्या कभी ऐसा हुआ कि उस ड्यूटी के अंदर कभी हमने 1 घंटा ऐसा निकाला? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व रफ़अना लका ज़िक्रक सदक़ल्लाहुल अज़ीम। हर में आए नूरे मुजस्सम कुफ़र पे छाया आलम होगा। दहर में आए नूरे मुजस्सम कुफ़र पे छाया आलम होगा। अपनी दुकान शिरक बढ़ाकर सब भाग गए मरकसनों का। शैतान नारे हसद में रह गया पीकर गोंट लहू का। वक्त विलादत शाहिद आलम ये नारा था हर सरे मुँह का। जा अल हक़ को वज़हक़ल बातिल इन्नल बातिला काना ज़हूका। मेरे तमाम देखने वाले नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल, मैं हूँ शिराज़ मुग़ल। नाज़रीन, चूँकि रबीउल अव्वल का महीना शुरू हो चुका है, ये वो महीना है जिस दिन मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ़ लाए। बेशक इस महीने को इसलिए भी आला कहा जाता है चूँकि हमारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस महीने के अंदर तशरीफ़ लाए। ये वो महीना है कि जिस दिन इसी महीने के अंदर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया से पर्दा भी कर गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो शान है, जब आप दुनिया में नहीं आए थे उससे पहले भी लोग आपके नाम लेते और लोगों की बख्शिशें होती थी। चूँकि आज की मेरी वीडियो इसी मौजू पर है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान क्या है, और चूँकि उनके विलादत का भी दिन करीब आ रहा है, तो उसी मुनासबत से जब आप दुनिया में नहीं आए थे, आप जब दुनिया में आ गए तो उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने उम्मतियों से कितना प्यार करते थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने उम्मतियों से कितनी वफ़ा करते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रातों को उठ उठ कर रोते अपनी उम्मतियों के लिए। महशर के दिन मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत की शफात के लिए वहाँ पर खड़े होंगे और वहाँ पर सजदा रेज़ होंगे, अल्लाह से दुआ करेंगे अपनी उम्मतियों के लिए। वो उम्मती कौन है? वो हम हैं, आप हैं। हमें इस चीज़ पर फ़ख्र होना चाहिए, हम उस नबी के उम्मती हैं कि जिस नबी के लिए हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जो ख़ुद नबी थे उन्होंने ख्वाहिश का इज़हार किया कि मैं आखिरी जो पैगंबर हैं, जो अल्लाह के हबीब हैं, मैं उनका उम्मती बनना चाहता हूँ। हमारे तो वो नबी हैं, इतनी शान वाले हैं, नबी ख्वाहिश कर रहे हैं कि वो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती बन सकें। लेकिन अफसोस की बात यह है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हम उम्मती तो हैं, लेकिन हम वफ़ादारी नहीं निभा रहे। हम आशिक़ रसूल तो अपने आप को कहते हैं। जो जुल्म का निज़ाम हमारे गलों में डाला गया है, वो निज़ाम जिसके तहत हमारी बेटियां आज सिग्नों पे खड़ा होकर भीख मांगती हैं। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब दुनिया में तशरीफ़ ले आए थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेटियों के सरों पर चादर डाली थी। हातम ताई की बेटी जब आई थी उसके सर पे तो चादर डाली थी। लेकिन अफसोस की बात यह है, हम आशिक़ रसूल तो हैं, लेकिन सिग्नलों पर बेटियां हमारी खड़ी हैं, हम कुछ नहीं कर सकते। उसकी वजह यह है कि हमारा वो निज़ाम नहीं है जो मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें निज़ाम दिया था, उससे हम दूर हो गए। फिर भी हम अपने आप को आशिक कहते हैं, हम अपने आप को आशिक़ रसूल कहते हैं, जबकि दुनिया के अंदर आप जाके देख लें, हमें इस टाइम पर जब बेहयाई का दौर है, जब इस्लाम को हर तरीके से रोका जा रहा है, हम कोशिश नहीं कर रहे कि हम इस्लाम को बढ़ाएं, हम कोशिश नहीं कर रहे कि हम इस्लाम को फैलाएं, हम कोशिश नहीं कर रहे कि हम तबलीग करें, हम कोशिश नहीं कर रहे कि हम अल्लाह की रज़ा के लिए, अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रज़ा के लिए वो काम करें जिसकी वजह से हमारे नबी खुश हों। हम वो काम नहीं कर सकते जिससे हमारा अल्लाह खुश हो, क्योंकि आज हम उस निज़ाम का हिस्सा बने हैं जिस निज़ाम ने हमें सिर्फ ये सिखाया है कि हम अपने दीन से दूर रहें, हम अपनी बेटियों की बात ना करें, हम अपने तहफ़्फ़ुज़ की बात ना करें, हम वो बात ना करें जिसकी वजह से इस्लाम फैले। मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो शान है, आप दुनिया में तशरीफ़ नहीं लाए थे, लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लेते, उन पर दुरूद सलाम पढ़ते तो लोगों की बख्शिश हो जाती थी। हालांकि वो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मती नहीं थे, लेकिन फिर भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद सलाम पढ़ने की वजह से उनकी बख्शिशें हुई। मैं एक वाक़या आपको बता देता हूँ। इमाम जलालुद्दीन सूती रहमतुल्लाह ताला अलैह ने अपनी किताब खसाइसुल कुबरा के अंदर एक वाक़या कोड किया जो बड़ा ज़बरदस्त है। आप सुने, ज़रूर दूसरों तक भी पहुँचाएँ कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान कितनी है। मूसा अलैहिस्सलाम का दौर था, उनका एक उम्मती था, बड़ा गुनहगार था। वो मरा तो लोगों ने उसे उठाकर कूड़ा क्रिकेट में फेंक दिया। हालांकि बड़ा गुनहगार था, 200 साल तक उसने नफरमानी की थी,
لیکن اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کی طرف وحی کی، موسیٰ فلاں جگہ میرا ایک حبیب پڑا ہے، میرا دوست پڑا ہے کوڑا کرکٹ میں، قبیلے والوں نے اٹھا کے اسے کوڑا کرکٹ میں ڈال دیا، جاؤ وہاں جا کر اسے اٹھاؤ اور اس کے کفن دفن کا انتظام کرو۔ موسیٰ علیہ السلام نے ایسا ہی کیا۔ ایسا کرنے کے بعد جب واپسی پلٹے تو اللہ تعالیٰ سے ہم کلام ہوئے، یا اللہ اس کے بارے میں جو قبیلہ تھا وہ تو یہ گواہی دے رہا تھا کہ یہ بڑا گنہگار ہے، بڑا سیاکار ہے، یہ آپ کا دوست کیسے ہو گیا؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے موسیٰ الا انہ کان کلما نشر التوراۃ ونظر الی اسم محمد قبلہ ووضعہ علی عینیہ فشکرت لہ علی ذلک وغفرت ذنوبہ وزوجت 70 حورا۔ فرمایا موسیٰ یہ کام ایسا کرتا تھا، جب یہ تورات کھول کر میرے حبیب کا نام پڑھتا، اسے چومتا اور اسے آنکھوں پہ لگاتا، اور ساتھ ساتھ وصلی علیہ اور وہ درود السلام پڑھتا۔ فرمایا اس کے صدقے سے، اس محبت کے صدقے سے، چونکہ وہ میرے حبیب سے محبت کرتا تھا، چونکہ وہ میرے کریم نبی سے محبت کرتا تھا، اس وجہ سے اس کی بخشش کر دی، اور صرف بخشش ہی نہیں کی، 70 حوروں کے ساتھ اس کا نکاح پڑھا دیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ شان ہے۔ ابھی دنیا میں نہیں آئے تھے، لوگوں کی بخششیں ہو رہی ہیں، تو جب دنیا میں تشریف لے آئے، بذات خود اپنے امتیوں کے لیے وہ دعائیں کرتے، وہ راتوں کو اٹھ کے روتے ہیں ہمارے لیے، وہ راتوں کو اٹھ کے روتے تھے ہمارے لیے، محشر کے دن ہمارے لیے کھڑے ہوں گے، اپنی امتیوں کو پکار رہے ہوں گے، اللہ تعالیٰ کے آگے سجدہ ریز ہوں گے اور دعا کر رہے ہوں گے اپنی امتیوں کے لیے۔ لیکن ہم آج کیا کر رہے ہیں؟ وہ نظام جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دیا، ہم اس پر بھی کھڑے نہیں ہو سک رہے، ہم وہ تبلیغ نہیں کر پا رہے کہ جس کی وجہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہمیں دین دیا ہم اس کو پھیلا سکیں۔ آج ہم فرقوں میں پڑے ہیں، ہم آج ایک دوسرے کو برداشت نہیں کر پا رہے، دوسرے کے خلاف ہم اتنے اختلاف میں پڑے ہیں کہ ہم مسلمان کہنا بھی شاید گوارا نہیں کرتے۔ تو دنیا کے اندر اسلام کیسے پھیلے گا؟ دنیا کے اندر جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا جو دین چھوڑ کے گئے تھے، جو آپ جب پردہ فرمایا آپ نے، جو دین مسلمانوں کے حوالے کیا تھا، اس کو کیسے پھیلائیں گے؟ اس کی ذمہ داری کس کے اوپر ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دین ہمیں دیا اس کی ذمہ داری ہمارے سروں پر ہے، ہم اس کے لیے کوشش کریں۔ تو آج جو ربیع الاول کا مہینہ جو سٹارٹ ہو چکا ہے، صرف اس میں یہی پیغام دوں گا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہمیں دین دیا، ہم اپنے گریبانوں میں جھانک کر دیکھیں، میں بھی اپنے گریبان میں دیکھوں، آپ بھی دیکھیں، ہم دین کے لیے کتنی کوششیں کر رہے ہیں، ہم دین کو پھیلانے کی کتنی کوشش کر رہے ہیں۔ کبھی ایسا ہوا کہ ہم 12 گھنٹے ڈیوٹیاں بھی کرتے ہیں، ہمیں نوکری کا کہا جائے تو ہم 18 گھنٹے کرنے کے لیے تیار ہیں۔ کیا کبھی ایسا ہوا کہ اس ڈیوٹی کے اندر کبھی ہم نے 1 گھنٹہ ایسا نکالا ہو کہ جس سے ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کا کام کر سکیں، جس گھنٹے کے اندر ہم یہ کہہ سکیں کہ ہمارے نبی کہ ہم اپنے نبی کے وفادار ہیں، ہم اپنے نبی کے لیے ہر کام کریں گے؟ آپ کو پتہ ہے جب آپ قبر میں جائیں گے آپ سے سوال کیا ہوگا؟ ما کنت تقول فی ھذا الرجل، اس شخصیت کے بارے میں کیا جانتا ہے؟ تو اگر ہم اپنے نبی کے وفادار نہیں ہوئے، اللہ نہ کرے ایسا ہو، اللہ نہ کرے ایسا ہو، تو ہم کیا جواب دیں گے؟ اپنے نبی کو کیا جواب دیں گے؟ کیا ہم منہ دکھائیں گے وہاں پر کہ ہم کیا کرتے رہیں؟ ہمارا کردار آج دیکھیں، ہماری آج زبانیں دیکھیں، ہم کس طریقے کی زبانیں استعمال کرتے ہیں، گالم گلوچ ہمارے منہ پہ سر عام ہوتی ہے۔ ہم اپنے گریبانوں میں جھانک کر دیکھیں کہ ہمارا کردار کیسا ہے۔ کیا ایسا کردار ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں دے کے گئے تھے، جس پر مسلمانوں کو گامزن کرنے کی تلقین کی تھی، جس پر مسلمانوں کو رہنے کی تلقین کی تھی؟ تو مسلمانوں ضرور یہ پیغام شیئر کرو تاکہ دوسرے لوگوں تک بھی پہنچے۔